लक्ष्मण की नजर पायलों के ऊपर पड़ती है। लक्ष्मण कहता है कि हाँ ये मेरी भाभी सीता जी की पायलें हैं। हनुमान सवाल करता है कि लक्ष्मण तुमने चूड़ियों को देखा का कि मैं पहचान नहीं पा रहा हूँ। तुमने सोने की चेन को देखा कह रहे हो कि मैं पहचान नहीं पा रहा हूँ। तुमने हाथ के कंगन को देखा, तुमने मुंडिका को देखा, तुमने सोने की चेन देखी, तमाम तरह से बात को तुमने पहचानने से इनकार कर दिया। लेकिन तुम्हारी नजर जब पायलों के ऊपर पड़ी तो तुमने मतलब कहकर कहा कि हाँ ये पायल मेरी भाभी की है। आखिर वजह क्या है? लक्ष्मण ने जवाब दिया था में पर्दा नहीं है। बताता चलूं आज पूरी दुनिया के अंदर, यूरोप कंट्री के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर इस बात का ऐलान किया जाता है कि भाभी भी आपकी घरवाली, सारी भी आपकी घरवाली। बताता चलो कि रामायण के अंदर भाभी और देवर के बीच पर्दा था या नहीं? श्री रामचंद्र के लक्ष्मण कौन थे? आपस में दोनों भाई थे। आपस में दोनों भाई थे। श्री रामचंद्र जी बड़े भाई, लक्ष्मण छोटे भाई। श्री रामचंद्र जी की बीवी श्रीमती सीता जी थे और श्री लक्ष्मण जी सीता जी के देवर थे। जब वनवास का फैसला हुआ था लक्ष्मण ने कहा था कि मैं अपनी भाभी की रक्षा करने के लिए मैं भी उनके साथ जाऊंगा। और उसी जंगल में जाने के बाद अपहरण हुआ और तलाशी लेते लेते रावण से पूछा गया, हनुमान ने पूछा कि लक्ष्मण तुमने तमाम जेवरात को पहचानने से इनकार कर दिया। आखिर वजह क्या है कि तुमने पायलों को देखकर कहा कि ये मेरी भाभी की पायल है? लक्ष्मण ने जवाब दिया था कि हनुमान तुम नहीं जानते, मेरे भाई और भाभी की रक्षा करने के लिए मैं भी उनके साथ आया। लेकिन डेली जब मैं सुबह को उठा करता था तो सुबह उठने के बाद मैं अपनी भाभी की चरणों को प्रणाम करने के लिए जाता था तो मेरी नजर मेरी भाभी की पायलों के ऊपर पड़ती थी। वरना मैं लक्ष्मण कह रहा हूं 14 साल जिंदगी वनवास में हम लोगों ने गुजारी है, हमने अपनी भाभी की तरफ कभी आंख उठाकर नहीं देखा। ये है आप मेरे पर्दा नहीं है। कौन कर रहा है कुरान करीम के अंदर इस्लाम धर्म को कि सिर्फ नजर इस्लाम के अंदर ही पर्दे की बात कही गई है, बाकी किसी दूसरे मज़ाहिब के अंदर धर्म की पर्दे की बात कही नहीं गई है। मैं चैलेंज करके जा रहा हूँ, आप रामायण का ऊपर वाक्य उठाकर देखें, आप वेदों का मुताला करें, आपको पर्दा मिलेगा। पर्दा साबित है हम देखते साबित है। जो ये कहता है कि मजहब इस्लाम और अपने को पर्दे में रखकर उनके हुकूक से उनको महरूम कर देना चाहता है। मजहब इस्लाम उनको पर्दे में रखकर उनके हुकूक से उनको वजूद कर देना चाहता है। ये बात कहने वाले आप गलत हो, आप गलत हो। या फिर आपकी किताब झूठी है या फिर आप झूठे हैं। वरना किताब की बात मानो तो खुद झूठे बन जाओ, अगर किताब को झूठी बनाओ तो खुद झूठा बनो। वरना किताब को सच मानो। हम किताब के हवाले से बात करते हैं मेरे दोस्त और बुजुर्गों, ये पर्दे की बात है। वेद और पुराणों के अंदर आप कहाँ की बात करेंगे? कौन कहता है कि हिंदू धर्म के अंदर पर्दा नहीं है? आइए सर हम कुरान से सवाल करते हैं। ऐ कुरान, हमारे हिंदू भाइयों से किताब ने कह दिया कि हिंदू धर्म के अंदर पर्दा है। कुरान कहता है मौलवी साहब मैं तो अफजल तरीन किताब हूँ, मेरे अंदर पर्दा ना हो ये कैसे हो सकता है? ऐ कुरान तू हमें बता कि तुमने पर्दे की बात कहाँ पे कही और किस तरह की बात कही? कुरान हमें जवाब देता, मैं कुरान से सवाल करता हूँ। कुरान ने हमें जवाब दिया कि मौलवी साहब जवाब उठा करके कि कुरान अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना ज़ालिका अदना अन यु'रफ़्ना फला यु'ज़ैना व काना अल्लाहु गफ़ूरर रहीमा। थोड़ा गर्म पानी में लगा दीजिए। ऐ नबी आप अपनी बीवियों, अपनी बेटी और मुसलमान औरतों से कहते हो कि अपने ऊपर की चादरों को लटका लिया करे। युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना, जलबाब जमा जलाबी ऐसी चादर को कहा जाता है जो सर से लेकर पैर तक को ढांप ले। और पहले जमाने की औरत, अभी तो नकाब आ गया, स्टाइलिश नकाब, बहुत तरह के बुर्के आ गए हैं। पहले जमाने की औरतों जो है हमने अपनी माँ को देखा है बचपने में, अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह माँ भी बुर्का पहनती है, लेकिन बचपने में जब ये बुर्के और नकाब स्टाइलिश नकाब नहीं आया कि हमारे इलाके में और वो पुराना जमाना था तो औरतें ऐसी पल्लू और ऐसे सर को जो है एक बड़ी सी चादर रहती थी, यहाँ से लेकर पैर तक आगे पकड़ के चला करती थी। ऐसी चादर को जलबाब कहा जाता है जो सर से लेकर पैर तक ढांप लेती, एक पूरे कपड़े को चादर की शक्ल में होती थी। उस कपड़े को कहा जाता है जलबाब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया जा रहा, क्या किया जा रहा?
اے نبی اپنی بیوی اور اپنی بیٹی اور مسلمان عورتوں سے کہتا ہوں کہ اپنے اوپر اپنی چادروں کو لٹکا لیا کرے. یدنین علیہن من جلابیبہن. جب ہماری مسلمان مائیں اور بہنیں چادروں کو اوڑھ دیا کرے گی تو وہ پہچان لی جائیں گی کہ اس کا تعلق کس گھرانے سے ہے. مسلمان گھرانے سے، مسلمان خاندان سے ہے، غیر مسلم خاندان سے ہے. یدنین علیہن من جلابیبہن. ذالک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین. جب پہچان لی جائے گی اس کے ساتھ چھیڑخانی بھی نہیں کی جائے گی. میرے دوست اور بزرگوں، میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ذرا بتائیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم دیا ہے پردے میں رہنے کا، اللہ کے رسول کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے پوری دنیا کی انسانیت کی، پوری دنیا کے عورتوں کے لیے حکم دے دیا ہے کہ عورتوں کو پردے میں رہنا ہے. آپ ذرا تصور کریں کہ ایک باپ کی دو بیٹیاں ایک راستے سے چلی جا رہی ہیں. کہاں سے چلی جا رہی؟ راستے سے چوراہے پہ پہنچتی ہے. ایک حجاب پہنی ہوئی ہے، ایک برقع پہنی ہے اور ایک یورپین ڈریس اسکارٹ پہن کر چلی جا رہی ہے. اسکارٹ پہننے والے کی یہاں کی ہتھیلی بھی نظر آ رہی ہے، یہاں کے گوشت بھی نظر آ رہے ہیں، پوری رات نظر آ رہی ہے، پوری ٹانگ نظر آ رہی ہے. اور جو حجاب پہنی ہوئی ہے، برقع پہنی ہوئی ہے، وہ باحجاب پورے بدن کو چھپا کے جا رہی ہے. اور چوراہے پر چور لفنگ کھڑے ہیں تو نظریں بد کس کے اوپر پڑے گی؟ برقعے والے کے اوپر یا اسکارٹ والے کے اوپر؟ کس کے اوپر پڑے گی؟ اسکارٹ یا برقع؟ کس کے اوپر؟ نہیں سمجھ پائے بات. برقعے والے کے اوپر پہلے خراب نظر پڑے گی یا اسکارٹ والے کے اوپر؟ اسکارٹ والے کے اوپر. اسکارٹ کو اسلام نے لایا یا برقعے کو اسلام نے لایا؟ اسلام نے برقعے کو لایا. تو مذہب اسلام نے عورتوں کی عزت میں رکھا یا اس کی عزت کو پامال کیا؟ کون کہتا ہے کہ مذہب اسلام نے عورتوں کو برباد کر دیا، پردے میں رکھ کر اس کی آزادی کو چھین لیا؟ میرے دوست اور بزرگوں، آپ سر پہ بوٹی کی ٹوکری لے کے جا رہے ہیں. آپ کے سر پہ کسی بھی چیز کی گوشت ہے، اس کی بوٹیاں رکھی ہوئی ہے. اگر آپ اس کو ڈھانپ کر نہیں لے جائیں گے نا تو جو کوے اور چیل اور بات جو ہے جو چڑیاں آئیں گی وہ نوٹ نوٹ کر لے کے چلی جائیں گی. لیکن اسی گوشت اور مانس کو آپ اگر ڈھانپ کے لے کے جائیں گے تو کوے اس کو چوٹ نہیں لگ پائیں گے، کوئی چڑیا اس پہ ٹپک نہیں پائے گی. آپ کی بوٹیاں سرکشت جائیں گی، گھر پر فریج لے جا کر رکھیں گے. میرے دوست اور بزرگوں، اسی طریقے سے عورتوں کو حفاظت میں رکھنے کی چیز ہے، اس کو فریج میں بند کر کے رکھو، اس کی حفاظت میں رکھو. برقعے والے فریج میں اس کو ڈال دو، گھر والے فریج میں نہیں، برقعے والے فریج میں اس کو رکھ دو. میرے دوست اور بزرگوں، آپ کو میں بتاتا چلوں، زمانہ ایسا آ چکا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم پردے میں، لوگ کہتے ہیں کہ ہم عورتیں کہتے ہیں کہ ہم پردے میں تو رہتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھوشیوانیاں کی تھی وہ تمام سب چیزیں ہمارے اور آپ کے سامنے ہیں. آج ہم اور آپ دیکھتے ہوں گے شادیوں میں جاتے ہیں تو کرسیوں کے اوپر تو پردے لگے رہتے ہیں، لیکن کرسیوں میں بیٹھنے والیاں پردے با پردہ نہیں رہتی ہے. کرسیاں پردے کے ساتھ ڈھانپی جاتی ہے، لیکن کرسیوں پر بیٹھنے والیاں بے پردہ بیٹھتی ہے. آپ نے سوچا ہے کبھی؟ ارے بھائی اپنے آپ کو پردے میں رکھو نا. ارے کرسیاں تو بس اس کے اسٹائل کے لیے دیکھنے میں خوبصورت لگے، اس لیے اس کو پردے میں رکھا گیا ہے، اس کو میک اپ کرنے کے لیے رکھا گیا ہے کہ ہماری محفل میں آकर ہمیں کوئی ٹوک نہ دے اور ہماری بدنامی نہ ہو جائے. اس لیے کرسیوں کو پاور میں ڈال دیا گیا ہے، اس کے اوپر پاور چڑھا دیا گیا ہے. تم اپنے اوپر ایمانی پاور چڑھا لو نا میری ماں اور بہنوں، تو پھر تمہاری حفاظت ہو جائے گی. تم اگر اپنے آپ کی حفاظت کرنا شروع کر دو گے تو ہمارے سماج سے، ہمارے معاشرے سے بہت طرح کی برائیاں ختم ہو جائے گی. میرے دوست اور بزرگوں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف سے لا کر دیکھا کتاب اللباس، کتاب الزنا واللباس. نساء کافیات عاریات مائلات وممیلات وممیلات، دو طرح کے الفاظ بیان کیے گئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا نساء کاسیات عاریات ومائلات وممیلات. اے لوگ، ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ تم عورتوں کو پردے میں دیکھو گے، لباس پہنے ہوئے دیکھو گے. نساء کاسیات عاریات، لیکن حقیقت میں وہ ننگی ہوگی، کپڑا پہنے نہیں ہوگی. فیشن شو چلا ہوا ہے، جو جتنا کم کپڑا پہن کر آتی ہوتی وہ خوبصورت مانی جاتی ہے. نساء کاسیات عاریات مائلات وممیلات، بازاروں میں گھومنے کے لیے جائے گی
चौराहों में बाजारों में मार्केट घूमने के लिए जाएगा, वो सोचेगी कि हम नौजवानों की तरफ माइल होकर चले जाएं। और बात वक्त ऐसा भी होता है जब नौजवान उसको कोई भाव नहीं देता तो वो खुद माइल होकर चली जाती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, ऐ नौजवानों मेरे दोस्त सुन लो, जब ऐसा ज़माना तुम देख लोगे इस तरह की औरत और लड़कियां पाई जाएंगी तो सोचने लगा ऐसी औरतें जन्नत में कभी भी दाखिल नहीं होगी। और जन्नत में दाखिल होने की बात को दरकिनार, जन्नत में दाखिल होने की बात को छोड़ दो, जन्नत की खुशबू तक नहीं पाएगी। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, आप अपनी औरतों को घरों में रखिए, आप अपनी माँ और बहनों को पर्दे में रखने की कोशिश करें, समाज को अच्छा बनाए, समाज के अंदर इस्लाह लाने की कोशिश करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة عورة فإذا خرجت استصرفها الشيطان رواه الترمذی۔ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि जब कोई औरत बे पर्दा होकर घर से बाहर निकलती है, बेजरूरत घर से बाहर निकल जाती है, बेपर्दा होकर घर से निकल जाती है, तो शैतान इसको लोगों के सामने खूबसूरत बनाकर पेश करता है। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, पता चला कि औरत अगर बेपर्दा होकर बाहर निकलेगी तो शैतान को मौका मिलेगा दूसरे लोगों के जहन को गड़ाने के लिए। पता ये चला कि औरत अगर बापर्दा होकर निकली तो शैतान को मौका ही ना मिला। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मैं आपको बताता चलूं पर्दा क्या है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे सलमा और मैमूना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ सड़क किनारे बैठे घर के बगल में, इतने में अब्दुल्लाह इब्न मक्तूम नादिरा सहाबी आ जाते हैं। तिरमिज़ी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दोनों बीवियों से कहते हैं कि मेरी बीवियों तुम घर के अंदर चली जाओ। वो दोनों कहती कि ला यारिफुना वला यबसिरुना, वो न हमें देख पाते न पहचान पा रहे। अल्लाह के रसूल ने क्या कहा था, सुनो और मेरी माँ और बहनों, तुम्हारी आवाज में भी पर्दा, तुम्हारी खड़खड़ाहट में भी पर्दा, तुम्हारी चूड़ियों की आवाज में भी पर्दा, तुम पर्दे ही की चीज हो। लफ्ज़ औरत का माना ही पर्दा करार दिया गया। आज तुम अपने आप को संभाल के नहीं रखते हो, आज तुम अपने आप को संभालने की जरूरत है, अपने आप को पर्दे में रखने की जरूरत है, अपने आप को पर्दे में ढांकने की जरूरत है। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों बीवियों से कहा, अल्लाह के रसूल गुस्सा भी गए थे कि क्या तुम्हें सुनाई नहीं पड़ती मेरी बात? अरे हाँ मानता हूँ कि अब्दुल्लाह के तुम ये सहाबी नाबीना है, उन्हें देख पाते ना उन्हें किसी को पहचानते, लेकिन तुम दोनों को पहचानती हो, इसलिए तुम दोनों घर के अंदर चली जाओ। एक नाबीना सहाबी से, एक नाबीना इंसान से अल्लाह के नबी अपनी दोनों बीवियों को पर्दा करने के लिए हुक्म दे रहे हैं। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, आज नाबीना को छोड़ो, बीना इंसानों से, बीना नौजवानों से हम पर्दा करने के हम नहीं सोचते हैं। अपनी औरतों को, अपनी बेटी को बेपर्दा होकर बाजारों में घूमने के लिए भेज देते हैं और पता नहीं किस किस तरह की गलतियां उनसे सरजद हो जाती है, पता नहीं कितने बड़े बड़े गुनाह इर्तिकाब कर दिए जाते हैं उनसे। आज हमारे माशरे के अंदर इस तरह की तमाम तरह की बुराइयां आ चुकी है। आज हमारे माशरे को साफ करना है, एक अच्छा समाज बनाना है, एक अच्छे माशरे की तश्कील देनी है। हम चिल्लाते रहते, बोलते रहते, लेकिन एक कान से सुनती मेरी माँ और बहनें और दूसरे कान से तमाम बातों को निकाल देती है। मेरे दोस्त और बुजुर्गों, मैं आपको बताता चलूं कि आज का लिबास हमारी माँ और बहनें और हमारे नौजवान भाई पहनते हैं, किस तरह का लिबास है। पहनना तो चाहिए कि लड़कियां यहाँ से लिबास पहने टखनों के नीचे से और मर्द यहाँ से पहने, लेकिन जमाना उल्टा हो गया। आज के मुआशरे में उल्टी गंगा बहने लगी, मर्द कपड़े यहाँ से पहनते हैं और लड़कियां यहाँ से पहनने लगी। फैशन का दौर चला हुआ है, इसके बारे में वेद के अंदर बात बता दी गई है, बहुत अच्छी बात। टाइम है वाला 10 मिनट अभी, टाइम 10 मिनट है कि नहीं? अच्छा, अश्रीरा के मैंने नहीं, श्रीरा के मैंने क्या मतलब है? अभी लफ्ज़ मारा कर किसी ने 5 मिनट लगा और संस्कृत पर कितने दिन से अगर उसको संधि विच्छेद करना शुरू कर देंगे तो ये एक मंत्र में पूरा घंटा निकल जाएगा। तो अशरीरा तन्भवति दुष्यति पापिया मया पत्रियद्वदो असेसा समांगे मविदित्सते। मैं इसका बिल्कुल जो
اصل سے میں اس کو بیان کروں بہت شارٹ میں، وہ کیا ہے کہ اگر کوئی مرد کسی عورت کے لباس کو اپناتا ہے، آپ سنیے، کوئی مرد، کوئی انسان، کوئی لڑکا اگر عورتوں کے لباس کو اختیار کرتا ہے اور کوئی عورت اگر مرد کے لباس سے اختیار کرتا ہے تو وہ پاکی اور روگگرست اور پاکی ہو کر، دکھداری ہو کر، پیڑا اور روگگرست بیمار ہو کر لگتا ہے۔ اللہ کے نبی نے بھی کہا عن ابن عباس رضی اللہ عنہ لعن النبی صلی اللہ علیہ وسلم المتشبہین من الرجال بالنساء والمتشبہات من النساء بالرجال، رواہ البخاری۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرد پر بھی لعنت بھیجی ہے جس مرد نے عورتوں کی مشاہدت کو اختیار کیا، اور اس عورت پر بھی لعنت بھیجی اللہ کے رسول نے جس عورت نے مردوں کی مشابہت کو اختیار کی ہے۔ میرے دوست اور بزرگوں، آج ہمارے نوجوان کپڑے یہاں سے لٹکا لٹکا کر پہنتے ہیں، جھاڑو مارتے ہوئے چلے جاتے ہیں، اور ہماری مائیں اور بہنیں یہاں سے لباس پہنتی ہیں، حالانکہ مردوں کو یہاں سے پہننا چاہیے اور عورتوں کو یہاں سے پہننا چاہیے۔ اور ایک نکتے کی بات میں بتا کے جا رہا ہوں، اسلام میں کوئی بھی چیز گھاٹے کی نہیں، اسلام کے اندر کوئی بھی چیز گھاٹے والی چیز نہیں ہے۔ سائنس ریسرچ کر چکا اس پر کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو جو کپڑا اوپر پہننے کا حکم دیا اور عورتوں کو جو نیچے پہننے کا حکم دیا، آخر وجہ کیا ہے؟ سائنٹیفک اعتبار سے بھی ایک انسان اگر ٹخنوں سے اوپر کپڑا پہنتا ہے، چہرے پہ داڑھی رہتی ہے اس کی، تو سیکسوئل ہراسمنٹ کے اعتبار سے وہ انسان طاقتور ہوتا ہے اس کے مقابلے میں جو کپڑا نیچے پہن کر جس کے چہرے میں داڑھی نہیں ہوتی۔ جی سائنس نے اس بات کو ثابت کر دیا، اس بات کو ایکسپٹ کیا، مانا، اور اسی دن اس سائنسدان نے کہا کہ اسلام کسی بھی اعتبار سے گھاٹے میں نہیں ہے۔ آج اس بات کا سائنس اعلان کرتی ہے کہ انسان جب پخانے میں جاتا ہے تو جا کے پانی خرچ کرنے سے پہلے، استنجا کرنے سے پہلے ڈھیلے کا یا پتھر کا استعمال کرنا چاہیے۔ 1400 سال پہلے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ پانی خرچ کرنے سے پہلے، استنجا کرنے سے پہلے ڈھیلے کا استعمال کر لیا کرے تو اس کو بواسیر اور دوسری بیماریاں نہیں ہوا کریں۔ سائنس تو آج اس بات کو بتا رہی ہے، اللہ کے رسول وہ پہلے بتا کے چلے گئے۔ میرے دوست اور بزرگوں، کبھی اپنے مقابلہ تو سائنس اور اسلام، سائنس اور اسلام، یہ قرآن کے اندر سائنس کی دو طرح کی باتیں ہیں۔ مقابلہ تو انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ میرے دوست اور بزرگوں، اللہ رب العالمین بہت مجھے سوچ کے بس کون گھنٹے کا ٹائم آپ لوگوں نے مجھ کو دیا؟ 11:15 پہ تقریر شروع ہوئی ہے، 12 بج رہا۔ اگر ٹائم ملتا تو شاید اور بھی بدل انداز سے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا، لیکن مختصر سا ٹائم مجھے تھوڑی سی ہڑبڑی بھی ہوئی، لہٰذا جو بھی بات قرآن حدیث اور بید قرآن سے آپ کے سامنے رکھی گئی، ان تمام تر باتوں کو سننے اور کہنے سے زیادہ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا الہ العالمین۔ ہم جیسے بولنے والے اور سننے والے تمام تر لوگوں کو زیادہ سے زیادہ عمل پر ہونے کی توفیق عطا فرما، آمین۔